जन्नत के पत्ते। प्लेग्राउंड के गेट के साथ तूत का तनावर दरख्त था। वो उससे टेक लगाए मुंतजिर सी खड़ी थी। सुर्ख ए लाइन कमीज, चूड़ीदार पजामा, ऊपर स्टाइलिश सा सुरसा स्वेटर जिसकी लंबी आस्तीनें हथेलियों को ढांपकर उंगलियों तक आती थीं, और कंधों पर ब्राउन छोटी सी स्टॉल नुमा शॉल। लंबे बाल पीछे कमर पर गिर रहे थे। सर्दी और धुंध में वो मुज़रिब सी खड़ी थी। इरम या ज़ारा उसने किसी को नहीं बताया था। ये खतरा उसको अकेले मोल लेना था। दफातन उसने बेचैनी से घड़ी देखी। 9 बजने में 1 मिनट था। इसी पल एक कार जन से उसके सामने आ रुकी। स्याह पुरानी मर्सिडीज और किसी बुत की तरह सामने देखने वाला ड्राइवर। वो खामोशी से सर झुकाए आगे बढ़ी और पिछला दरवाजा खोलकर अंदर बैठ गई। उसके दरवाजे बंद करते ही ड्राइवर ने गाड़ी आगे भगा दी। तकरीबन 1 घंटे बाद वो सैफ हाउस में थी। सफ़ेद दीवारों वाला खाली कमरा, दरमियान में लकड़ी की कुर्सी और मेज़ जिस पर उसे बिठाया गया। मेज़ पर सिर्फ टेलीफोन रखा गया था, बाकी पूरा कमरा खाली था। वो मुस्तरिब सी गर्दन घुमाकर इधर उधर देखने लगी। 3 तरफ सफ़ेद दीवारें थीं। उनमें से एक दीवार में दरवाज़ा था जहाँ से वो आई थी। अलबत्ता चौथी सिफ में एक बिलमुकाबिल दीवार शीशे की बनी थी। दरअसल वो शीशे की स्क्रीन थी जो ज़मीन से लेकर छत तक थी। उसने गौर से स्क्रीन को देखा। उसका शीशा धुंधला कर दिया गया था, जैसे मशीन फेरकर फ्रोस्टेड किया जाता है। हर शय इतनी मुबहम और धुंधली थी कि वो बमुश्किल एक खाका बना रही थी। यकीनन वो शीशा एक कमरे के 2 हिस्सों में तकसीम करने के लिए दरमियान में लगाया था, और उसके पार कमरे का बाकी हिस्सा था। शीशे के इस पार कोई बड़ा पुरतहज सा ऑफिस था, और ऑफिस टेबल के पीछे रेवलिंग चेयर पर कोई बैठा था। उसका रुख हया की जानिब था। उसका चेहरा वाज़ेह ना था। खाकी यूनिफॉर्म, सर पर कैप, टेक लगाकर कुर्सी पर बैठा, मेज़ पर रखी कोई चीज़ उंगलियों पर घुमाता हुआ। शायद देख भी उसी को रहा था, मगर उसकी आंखें वाज़ेह ना थीं। वाज़ेह थी तो बस एक चीज़, उस ऑफिसर के गंदमी चेहरे की दाईं तरफ वाले हिस्से पे कालिक, जैसे आधा चेहरा झुलस गया हो। दफातन वो शख्स आगे को झुका और मेज़ से कुछ उठाकर कान से लगाया, गालिबन फ़ोन का रिसीवर। ट्रन ट्रन। यकदम हया के सामने मेज़ पर रखा फ़ोन बजने लगा। वो चौंकी। फ़ोन मुसलसल बज रहा था। क्या वो शख्स उसे कॉल कर रहा था? उसने धड़कते दिल से रिसीवर उठाया और कान से लगाया। हेलो, अस्सलाम वालेकुम मिस हया सुलेमान, दिस इज़ मेजर अहमद। वही भारी नरम गरम सा खूबसूरत लहजा। वालेकुम सलाम। वो फ़ोन हाथ में पकड़कर कान पर रखे यकटक सामने स्क्रीन को देख रही थी, जिस पर आधे झुलसे चेहरे वाला ऑफिसर फ़ोन थामे बैठा था। क्या वही मेजर अहमद था? मैं उम्मीद करता हूँ कि हमने आपको ज़्यादा तकलीफ़ नहीं दी। जी, उसको घुटन महसूस हो रही थी। मेरे सामने लैपटॉप पर सिस्टम खुला हुआ है। मुझे एक क्लिक करना है और आपकी वीडियो सफ़ाए हस्ती से ऐसे गायब हो जाएगी जैसे कभी बनाई ही नहीं गई थी। दीवार के उस पार धुंधले मंजर में बैठे ऑफिसर के सामने भी लैपटॉप खुला पड़ा था। तो वो मेजर अहमद था। वो सामने क्यों नहीं आता था? और शहर के एक एक बंदे से मैं ये वीडियो निकलवा चुका हूँ। बोलिए हया, मैं क्लिक कर दूँ? और वो रिपोर्ट? समझे वो दर्ज हो गई। उसे लगा वो मुस्कुराया था। मगर आपने कहा था कि मुझे रिपोर्ट के लिए। गलत कहा था, एक्सक्यूज़ेस बनाए थे। बाज़ औक़ात बहाने बनाने पड़ते हैं, तब जब मज़ीद सब्र ना हो। फ़ोन को झगड़ा वो उसका हाथ पसीने में भीग चुका था। ये शख्स इतना अजीब बातें क्यों करता था? आप क्लिक कर दें, बमुश्किल वो कह पाई। वो शख्स झुका शायद बटन दबाने, और फिर वापस पीछे होकर बैठ गया। कर दिया। ओ थैंक यू मेजर अहमद। उसका गला रंगने लगा था। एक बात पूछूं? जी। क्या ये जाली वीडियो थी? नहीं थी तो असली। तो आप इतना डर क्यों रही थी? जाहिर है ये हमारी फैमिली वीडियो है, और शादियों पर डांस की वीडियो हम नहीं बनवाते। क्यों? वो पे दर पे सवाल कर रहा था। क्या मतलब क्यों? शादियों की वीडियो सर्कुलेट होती हैं हर जगह। क्या अच्छा लगता है हमारे डांस की वीडियो पराए लोग देखें?
مگر پرائے لوگ لائیو تو دیکھ سکتے ہیں۔ غالباً اس ویڈیو میں مجھے ویٹرز، مووی میکر اور ڈی جے نظر آ رہے تھے۔ وہ بھی تو پرائے مرد تھے نا۔ میں سمجھ نہیں پایا کہ اگر آپ اس طرح کا رقص کرنے کو صحیح سمجھتی ہیں تو ویڈیو کے باہر نکلنے پر پریشان کیوں تھیں؟ میں آپ کے سامنے جواب دہ نہیں ہوں، وہ درشتی سے بولی۔ ٹھیک کہا آپ نے۔ خیر ایک اور بات پوچھوں؟ پوچھئے۔ اب اس کی آواز میں اجنبیت بھر آئی تھی۔ کبھی کوئی آپ کے لیے جنت کے پتے توڑ کر لایا ہے؟ ہم دنیا والوں نے جنتیں کہاں دیکھی ہیں میجر احمد؟ اس کے چہرے پر تلخ رقم آئی تھی۔ تبھی تو ہم دنیا والے جانتے ہی نہیں کہ جنت کے پتے کیسے دکھتے ہیں۔ کبھی کوئی آپ کو لا دے تو انہیں تھام لیجیے گا، وہ آپ کو کبھی رسوا نہیں ہونے دے گا۔ اس کے چہرے کی تلخی سکوت میں ڈھلتی گئی۔ کون تھا اس پار؟ آپ سن رہی ہیں؟ ہوں۔ جی۔ وہ چونک کر سنبھلی۔ میں چلتی ہوں۔ وہ ریسیور کان سے ہٹانے ہی لگی تھی کہ وہ کہہ اٹھا، ایک منٹ، ایک آخری سوال کرنا ہے مجھے۔ وہ اٹھتے اٹھتے واپس بیٹھ گئی۔ جی پوچھئے۔ آپ مجھ سے شادی کریں گی؟ اسے زور کا دھچکا لگا۔ وہ دنگ سی پھٹی پھٹی نگاہوں سے دھندلی دیوار کو دیکھے گئی۔ بتائیے مس حیا۔ اس کے لب بھینچ کے حیرت اور شوق پہ غصہ غالب آ گیا۔ مس حیا نہیں، مسز حیا۔ ایک ایک لفظ چبا چبا کر بولتی وہ پرس تھام کر اٹھی۔ فون کا ریسیور ابھی تک پکڑ رکھا تھا۔ کیا مطلب؟ وہ واضح چونکا تھا۔ افسوس کہ میرے بارے میں اتنی معلومات رکھنے کے باوجود آپ میرے بچپن میں ہونے والے نکاح سے بے خبر ہیں۔ وہ نکاح جو میری کزن جہاں سکندر سے میرے بچپن میں ہی پڑھا دیا گیا تھا۔ میں شادی شدہ ہوں اور میرا شوہر ترکی میں رہتا ہے۔ اوہ، آپ کی وہ رشتہ دار فیملی جو کبھی پاکستان آئی ہی نہیں۔ جانتا ہوں، آپ کی پھپھو کا خاندان جو ذلت اور شرمندگی کے مارے اب شاید کبھی ادھر کا رخ نہیں کرے گا۔ آخر کارنامہ بھی تو شرمناک انجام دیا تھا نا۔ ان کا انتظار کر رہی ہیں آپ؟ ارے بچپن کا نکاح تو کورٹ کی ایک ہی پیشی میں ختم ہو جاتا ہے۔ شٹ اپ، جسٹ شٹ اپ میجر احمد، وہ چلائی۔ آپ کی ہمت بھی کیسے ہوئی یہ بات کرنے کی؟ ارے بھاڑ میں جائیں آپ اور آپ کی وہ ویڈیو۔ آپ بھلے اسے ٹی وی پر چلوا دیں، مجھے پرواہ نہیں۔ میرا ایک کام کرنے کی اتنی بڑی قیمت وصولنا چاہتے ہیں آپ؟ رہا جہاں سکندر تو وہ میرا شوہر ہے اور میں اسے بہت محبت کرتی ہوں۔ اس کے علاوہ میری زندگی میں کوئی نہیں آ سکتا، سمجھے آپ؟ ریسیور واپس پٹکنے سے قبل اس نے سوگواریت بھڑک کہکا سنا۔ پیر پٹک کر وہ دروازے کی جانب بڑھی۔ اس لمحے دروازہ کھول کر ایک سپاہی اندر آیا جو اسے اندر بٹھا کر گیا تھا۔ اسے فوراً اشارہ کر دیا گیا تھا۔ ملاقات ختم ہو چکی تھی اور حیا کے لیے وہ بے حد تلخ ثابت ہوئی تھی۔ گاڑی آپ کا انتظار کر رہی ہے میم، آئیے۔ وہ راستہ چھوڑ کر ایک طرف ہو گیا۔ حیا نے گردن موڑ کر دیکھا۔ دھند کے اس پار وہ شخص میز پر جھکا کچھ لکھ رہا تھا۔ اسے لگا کہ اس نے میز پر کسی سرخ شے کی جھلک دیکھی، شاید سرخ گلابوں کے گلدستے کی، یا شاید اس کا وہم تھا۔ جس لمحے وہ اس پرانی کار کی پچھلی سیٹ پر بیٹھی تو کھلے دروازے سے اس سپاہی نے اسے ایک سرخ گلابوں کا بوکے اسے تھمایا۔ گو کہ اس کے ساتھ کوئی خط نہ تھا اور وہ پھول بھی ان سفید پھولوں سے قطعاً مختلف تھے۔ پھر بھی اسے یقین ہو گیا کہ وہ گمنام خطوط بھیجنے والا بھی میجر احمد ہی تھا اور وہ اسے بہت پہلے سے جانتا تھا۔ یہ جا کر اپنے میجر احمد کے منہ پر دے مارو۔ اس نے بوکے سپاہی کے بازو میں پھینکا اور دروازہ کھٹک سے بند کر دیا۔ گاڑی زن سے آگے بڑھ گئی۔